मिलावीगी, कपड़े ब मिलावीगी, तालीम ब मिलावीगी, इमावर तवी चे आओ हर सब दरत मिलावीगी। खो आखिर की विचिकल रोज़ा आलद पैगंबर नुमाते हुए चाचू प हिंदुस्तान के बदा रोज़ा मिलावीगी, प हिंदुस्तान के बदा गुम्बत मिलावीगी। इमावर तवी बचिया को अल्तदा गुम्बतों प हिंदुस्तान की मुंग ब मक्के तवली रातलू, मुंग ब मदीने तवली रातलू, मुंग बदलत रोज़े रसूल ज़ियारत लवली रातलू। विसला जवाब शुम जमा दखपून ज़मक लाड़ा नुई अगज जमाने गुत वो तख्तोला जमाने गुत जुदा कड़ा चाचू गरीबी कबूल दा, फकीरी कबूल दा, यतीमी कबूल दा, बेबसी कबूल दा। पमक्का के बवसेगम दरोसे रसूल ख्वात बवसेगम बच्चिल को बांधे ब गुजारकोम प पुस्तक बांधे ब गुजारकोम खुदा रसूलुल्लाह रोजा नजम प्रे खोदे विज़ बदलते यतीमी तेरोम खुद पैगंबर रोजा नशम। हजरत मौलाना जफर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह द हिंदुस्तान यो डेर गट आलिम तेर शवे अगर फरमाई जमान पर जिंदगी की चिच्चा सत पोस कड़े दिमागले जवाब वर कड़े द इल्म समंदरो चा बचे सत पोस को द इल्म पर रोशनाई के बेवल जवाब वर हुयो माशूम जप जिंदगी के ला जवाब कड़े चियो माशूम वड़ू की माशूम जमाना तपोसु को नहीं मां सरदागा दा पारा जवाब नो अगर सिंग तपोसो अगर तपोस दासो अगर खपल वाक़या लिखी वी मूंगा हज ललाड़ू द हिंदुस्तान ना हागा वक्त की कम वक्त के बचे हाजियान ब हज ला समंदरी बहरी जाजुनु के बतलो नुई उंगा बहरी जास के सफरों को हज ललाड़ू और अलता मदीना के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रोज़े ख्वाता मूंगा जान ला खैमा खखा कड़ा और खैमम वाचोला और यूंगा हाजियानो चिकम काफिला व जोंगा कम मरगरियू वी उंगा बा अलता माजिगर टेम के बजमशु द गरमेर वज़वी और यूंगा बख्तर दा इंदवानी बखड़े इंदवानी बम आगे टेम के माजिगर टेम के बचे कले जमशु नो खड़े बा और यूंगा बची पुस्तकी अर्थ उकड़ू नो आई पुस्तकों बांधे बिया चिलको बांधे बिया सुरखाई पाती लग सुरवाली पे पुरूती नुई यो माशूम अगा बरागे अगा पुस्तकी चिलकी बे उच्च तिकड़े अगा बे सपा कोले अगा बे खोड़े जमा अजीजानु हजरत मौलाना जफर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई योर वज़्द व तीर शुनुमा दी माशूम तरावास को मावर्त हुए चे बच्ची देखवा राशा वले सवजदा चितोदा चिलकी पुस्तकी उचत के ओदा खुरे औदा सपा के ये माशूम रात हुए चे चाचू जो ददी मदीनी उसी दुन कियम न जमा हो जड़ दामनी चे अस्तासु इकराम कम एहतराम कम तासु मिलमाने मुंगा कुर्बानी द कूर खलक यू दीजे खलक यू न जड़ खुदा वाली चे मुंगा अस्तासु इज्जत को अस्तासु मिल मस्तूब को खुसो कम ज यतीम यम यतीम द यतीमे द वजना ज अस्तासु हागा मिल मस्तूब नशम कोली खुजमा ज़लम दा नमनी च ज पदी मकाम की औ पदी मुकर्रम व मुहतरम जे के ज अस्तासु न सवालु कम नो लिहाजा द खपल यतीमे द वजना तासु च कमी पुस्तकी अर्तौ के चिलके अर्तौ के अगज़ उचत कम और गज़ सफ़ा कोमा जमा अजीज़ानु हजरत मौलाना जफर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई दिमाग माशूम तो हुए चे बचिया दनन नबाद ब तो मूंग सर केने और मूंग सर ब खुराक साग के अगर माशूम ब भी मूंग सर नास तो और माशूम ब मूंग सर खुराक साग बेको मूंग सर ब हर टेम नास तो वी सरवज बाद वर तमा हुए चे बचिया को खोखदी जबदी हिंदुस्तान तबोजम ताबान दे अलत द स्कूल तालीमो कम द कॉलेज तालीमो कम द इल्म कोरस बदर बांधे कम मुफ्ती बदे जोड़ कम आलिम बदे जोड़ कम ताबान दे बज सबकुनो हुए ये माशूम रात हुए चे चाचू वली ना डेरा खबर दा खुजब द खपल मूर न इजाजत वाखलम वी मावरत हुए चे सईद तो द मूर न इजाजत वाखला वी अगलाड़ो द मूर न इजाजत वागस्तो विचिकल रागे माते हुए चाचू मोर ने डेरा खुशाल शवा माता हुई चितोर सर लड़श हिंदुस्तान था बची अल्तबा इल्मों के अल्तबदर न आलिम व मुफ्ती व हाफिज व कारी बदर न जुड़शी
وی مور راته اجازت راکو. حضرت مولانا ظفر احمد عثمانی رحمت الله علیه فرمایي وی کله چې زمونږ د حج روزي پوره شوي او زمونږ قافله روانه شوه هندوستان طرف ته، مونږ چې کله د واپسې سفر اتړو سامان هم اتړو او د واپسې سفر هم شروع کو، نو دا ماشوم ما د ګوتې نه نیولیو ځان سره مې روان کړو. وړوکي ماشومو ما ته وی چاچو په هندوستان کې به ګرونډي د لوبو د پاره. ما ورته وی آو بچیا الته ګرونډونم دي الته به تو لوبې کې. ما ته وی چاچو الته به فوټبال ملاویږي بال به ملاویږي. ما ورته وی آو تا ته بال ملاویږي. ما ته وی چاچو الته به ما ته کپڑے ملاویږي. وی آو کپڑے به هم درته ملاویږي. چاچو الته به ماشومانی زبغه ماشومانو سره لوبې کوم. وی ما ورته وی چې آو الته به ماشومانو می تا سره به لوبې کوي. وی ما به هغه ته د هر سوال جواب ورکو چې تا ته په هندوستان کې فوټبال ملاویږي، تا ته په هندوستان کې ماشومان د لوبو د پاره ملاویږي، تا ته په هندوستان کې ګراوند ملاویږي د لوبو د پاره، تا ته په هندوستان کې نوې کپڑے ملاویږي، تا ته په هندوستان کې تعلیم ملاویږي. وی ما به هغه ته د هر یو سوال جواب ورکو. وی هغه اخره کې زمانه یو سوال وکړو، هغه سوال سره زما د خپونه ځمکه وتښتېده. زه حیران و پریشان شوم، ما سره د سوال جواب نه و. ماشوم سوال څه وکړو، ډېر عجیبه سوال یې وکړو. وی لږ ساعت بعد چې ما د هغه ګوته نیولې ده دې خوا شین ګمبد راغی، د پیغمبر روزه راله، د رسول الله روزه راله، د جان جان روزه راله، د جان جهان روزه راله، د اکمل البشر روزه راله، د اجمل البشر روزه راله، د جد الحسن روزه راله، د جد الحسین روزه راله، د آمینه دلال روزه راله، د آمینه د لخت جگر روزه راله، د محمد رسول الله ټولوای په جمع باندې صلی الله علیه وسلم د محمد رسول الله روزه راله. ماشوم ما د ګوتې نه نیولې دی، ماشوم زما لاسو کې لاس ور کړی دی، زما ګوتو کې ګوته ور کړی دا، ما ځان سر روان کړی دی. زمانه هر قسم له جواب کوي، فوټبال به ملاویږي، ګراوند به ملاویږي، کپڑے به ملاویږي، تعلیم به ملاویږي. ما ورته وی چې آو هر څه به درته ملاویږي. خو آخر کې وی چې کله روزه راله د پیغمبر، نو ما ته وی چاچو په هندوستان کې به دا روزه ملاویږي، په هندوستان کې به دا ګمبد ملاویږي. ما ورته وی بچیا کو الته دا ګمبد په هندوستان کې مونږ به مکې ته ولې راتلو، مونږ به مدینې ته ولې راتلو، مونږ به دلته د رسول زیارت له ولې راتلو. وی زه لا جواب شم، زما د خپونه ځمکه لاړه، نو هغه زمانه ګوته وتښتوله، زمانه ګوته جدا کړه. چاچو غریبی قبول ده، فقیری قبول ده، یتیمی قبول ده، بېبسي قبول ده. په مکه کې به اوسېږم، د روسه رسول خواته به اوسېږم، په چلکو باندې به ګزاره کوم، په پوستکو باندې به ګزاره کوم، خو د رسول الله روزه نشم پرېښودی. وی زه به دلته یتیمي تېروم، خو زه د پیغمبر روزه نشم قربانولی.